अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पिछली चीज़ों में वीडियोस में हमने कुछ चीज़ों का तज़किरा किया था कि खुदा की मर्ज़ी क्या है। एक वो खुदा की मर्ज़ी बनाई थी जो खुदा ने खुद कहा है, एक वो खुदा की मर्ज़ी बताई थी जो हमने एज्यूम किया है। आज हम आपको बताते हैं कि ये एज्यूम करने की वजह क्या थी, ये अकीदा हमारे दरमियान कैसे आया। हमने जो कुरान पाक में पढ़ा था उसमें इस्लाम के 5 अकीदे पढ़े थे, लेकिन हमारे इस्लाम में छठा अकीदा आ गया। वो किस तरह आया? आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर वल कद्रि खैरिही शर्रिही मिनल्लाहि तआला वल बाद बासल मौत। हमने 5 पढ़े थे, लेकिन यहां तकदीर का जुज ऐड कर दिया गया। ये क्यों हुआ, आज हम आपको बताते हैं। शुरू में बादशाहों की हुकूमत हुआ करती थी, वो लोगों पे जुल्म किया करते थे। वो आम आदमी पे, गरीबों पे जुल्म ढाते थे, उनका हक छीनते थे, उनको तकलीफ पहुंचाते थे। तो साफ सी बात है कि जब किसी को तकलीफ पहुंचाओगे तो वो आगे बोलेगा। तो उनकी जुबान बंद करने के लिए उनको ये नशा पिलाया गया कि इनके इख्तियार में कुछ नहीं है, जो कुछ तुम्हारे साथ हो रहा है वो अल्लाह की मर्जी से हो रहा है। अल्लाह ताला ने तुम्हारे ऊपर ये जुल्म मुसल्लत किया है ताकि उन बादशाहों के खिलाफ कोई बोल ना सके। उन्होंने सारा रिस्क इकट्ठा कर लिया, खाने पीने की चीजें इकट्ठी कर ली, लोगों को रोटी का मोहताज कर दिया और लोगों को ये पिला दिया कि रिस्क का मालिक अल्लाह पाक है। वो जिसको चाहता है ज्यादा देता है, जिसको चाहता है कम देता है, जिसको चाहता है इज्जत देता है, जिसको चाहता है रुस्वा करता है। इन सारी चीजों को उन्होंने इनके जहनों में भरना शुरू कर दिया, लेकिन इस किस्म के ख्यालात अकायद की हैसियत इख्तियार नहीं करते, इसलिए उन्होंने इसको मजहब का रंग देना शुरू कर दिया। तो ये चीजें ऐड करवा दी, मज़ाहिब में ऐड करवा दी गई कि तकदीर का एक जुज़ है, जो कुछ होता है अल्लाह की तरफ से होता है। अल्लाह जिसको रिस्क देता है, जिसको इज्जत देता है। अगर अल्लाह की मर्जी के बगैर कोई पत्ता भी नहीं हिल सकता, अगर कोई उसके खिलाफ बोलता तो वो मुर्तद ठहरता कि ये अल्लाह की मर्जी के खिलाफ बोलता है, अल्लाह की रजा के खिलाफ बोलता है। तो उन्होंने अपनी हुक्मरानी बचाने के लिए मजहब का इस्तेमाल किया और नौबत यहां तक पहुंच गई। इसी पर हजरत अल्लामा इकबाल ने फरमाया, इब्लीस की मजलिस शूरा नज़म में उन्होंने कहा, मैंने नादारों को सिखाया सबक तकदीर का। यानी कि हमने मुसलमानों को तकदीर पे लगा दिया। वो कौम जिसने दुनिया पे हुक्मरानी की, जिसने पूरे दुनिया में आलम इस्लाम का झंडा लहराया, जिस कौम ने इस खित्ते की तकदीर बदली, अब वो खुद तकदीर के चक्कर में, जिनकी पेशानी पे बल पड़ता था तो वो सल्तनतें उलट देते थे, आज उसी पेशानी की तकदीर में पेशानी झुकाए बैठे हैं। जो दूसरी कौमें की तकदीर लिखते थे, आज अपनी तकदीर का रोना रो रहे हैं। ये सब क्या हुआ? ये सब यही ज़वाल की वजह है कि हमने मेहनत करना छोड़ दी, हमने चीजों को एनालाइज करना छोड़ दिया। शुरू में जितने पैगंबर हैं, जितने पैगंबरों को उठा के देख, हजरत यूसुफ को उठा के देख, कुएं में गए, तकलीफें सही, जेल काटनी पड़ी, तोहमतें उठानी पड़ी, लेकिन हक के रास्ते पे रहे, काविशें की,
اور اقتدار لیا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال دے دیں، بچپن سے ہی اچھے اخلاق کے مالک، ہمیشہ سچ بولا، کریڈیبلٹی اکٹھی کی، اس کے بعد دنیا پہ حکومت کی۔ پتھر مارے لوگوں نے، ظلم کیا لوگوں نے، بہت سی تکلیفیں برداشت کی، کئی دن بھوکے رہے، تب جا کے پوری دنیا پہ حکومت کی، ایک لیڈر بنے، ہمارے لیے مثال بنے۔ اور ہم نے کیا کیا؟ صرف تقدیر پہ لے کے بیٹھ گئے، کوئی بھی نقصان اٹھایا تقدیر پہ لے کے بیٹھ گئے کہ اللہ کو منظور یہی تھا، بس بات ختم۔ وہ قوم اور تھی جو ظلم کے خلاف بولتی تھی، جو ناانصافی کے خلاف بولتی تھی، جو اپنی غلطیوں کو مانتی تھی، ان کو ایویلویٹ کرتی تھی، ان کو سدھارتی تھی، پھر جا کے کہیں مقام بنتا تھا۔ اور ہم نے غلطیوں کو ایکسپٹ کرنا چھوڑ دیا، ہم نے سب کچھ خدا پہ ڈال دیا ہوا ہے، اس لیے ہم زوال کا شکار ہیں۔ اور یہ ساری اجلی سازشیں ہوئی ہیں ہمارے ساتھ، ہمارے مذہب کے ساتھ کھلواڑ ہوا ہے، ہمیں یہ چورن بیچا گیا ہے تقدیر کا، جس کی وجہ سے آج ہم ادھر ہیں۔ ہم اپنے مقام کو بھول گئے، ہم اپنی ذات کو بھول گئے۔ اللہ پاک نے ہمارے لیے فرمایا سخر لکم ما فی السماوات والارض، کہ ہم نے زمین و آسمان میں جو بھی ہے تمہارے لیے مسخر کر دیا ہے، چاند، سورج، ستارے، لیکن ہم تقدیر کے ستاروں میں گم کر رہ گئے اور ہم لوگوں سے فال نکلواتے پھرتے ہیں۔ یہ ہم نے اپنی حیثیت کر دی، لیکن اسی قوم کو اٹھنا چاہیے تھا، اپنی غلطیاں سدھارنی چاہیے تھی، ظلم کے خلاف بولنا چاہیے تھا۔ اگر اپنی غلطی ہے تو اس کو ٹھیک کرنا چاہیے تھا، اگر نظام کی غلطی ہے تو نظام کو بدل دینا چاہیے تھا، لیکن ہم تقدیر کا فیون لے کے سو گئے۔ لیکن ابھی بھی کچھ نہیں بگڑا، ابھی بھی ہمارے پاس بہت کچھ ہے، ہمارے پاس قرآن کی تعلیمات ہے، ہم ان کو اچھے سے سمجھیں۔ اگر ہمارے میں غلطی ہے تو ہم اس کو ٹھیک کریں، اگر ہمارے نظام میں غلطی ہے تو نظام کو بدلیں، پھر کوئی ایسے بے موت نہیں مرے گا، پھر کسی کے سب کچھ ہونے کے باوجود فاقے نہیں کرنے پڑیں گے، پھر کسی کی بیٹیاں زیادہ ہونے سے سسکیاں نہیں نکلے گی۔ اگر نظام ہمارا صحیح ہوگا تو پھر کسی کی غلط جگہ شادی ہوگی، 1 مہینے میں ڈائیورس نہیں ہوگی۔ یہ سب نظام بدلنے کی چیز ہے، ہمیں ان سب سے باہر نکل کے اپنے نظام کو بدلنا ہوگا، ہمیں قرآن تعلیمات پہ عمل کرنا ہوگا۔ اللہ پاک نے، قرآن پاک نے تقدیر کے اس جزء کو صرف 2 جملوں میں بیان کیا ہے، وہ یہ ہے کہ حضرت آدم سے غلطی ہوئی، حضرت آدم نے کہا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا، کہ اے میرے پروردگار، ہم نے اپنے اوپر ظلم کیا، ہم نے اپنے اوپر زیادتی کی، اپنی غلطی کو تسلیم کیا، توبہ کے دروازے کھل گئے، کامیاب ہو گئے۔ دوسری طرف ابلیس، جس کو کہا گیا، اس نے کہا میں نے تو کچھ نہیں کیا، یہ تو آپ کی رضا تھی، میں نے اس میں کیا، یعنی اپنی غلطی ماننے سے انکار کر دیا اور اپنا جرم اللہ کی مشیت پہ ڈالنے کی کوشش کی، تو کیا ہوا؟ دھتکار دیا گیا۔ اس چیز کو لیتے ہوئے ہمیں اپنی غلطیوں کو ایویلویٹ کرنا چاہیے، اپنے نظام کو ٹھیک کرنا چاہیے۔ یہ سب کیسے ہوگا؟ ہمیں دوبارہ واپس قرآن کی تعلیمات پہ آنا پڑے گا۔ جڑے رہیے ہمارے ساتھ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو۔